अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अब तक की ताज़ा तरीन सिचुएशन, अब तक का जो मामला है, वो जो कहा करते थे कि हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से, वो मोहब्बत तो बढ़ गई है और जो बुरा हाल हो रहा है। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको अपडेट किया था कि बुशरा बीबी और गंडापुर के दरमियान काफ़ी तल्ख कलामी हुई थी, झगड़ा हुआ था। इस वक्त पीटीआई के जो काफिले निकले हुए हैं, जो कि ना होने के बराबर हैं सड़कों पे, जिन जिन लोगों को अब तक गिरफ्तार किया है पुलिस ने, वो तमाम सिचुएशंस मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। अब तक की ताज़ा तरीन सिचुएशन ये है कि बुशरा बीबी अलग से काफिले को लीड करने की कोशिश कर रही हैं, जबकि दूसरी तरफ गंडापुर जो है वो जिस काफिले को लीड कर रहे हैं उनको ये कह रहे हैं कि आपने बुशरा बीबी की बात नहीं सुननी। और तीसरी तरफ जो ग्रुप है वो है अलीमा खान का ग्रुप। अब जनाब इस सब के चलते आपको बताती चलूं कि वफाकी वजीर दाखिला हैं जी मोहसिन नकवी, उन्होंने साफ तौर पे कह दिया है कि हुकूमत किसी से भी डरने वाली नहीं है। इस वक्त जो मैं आपको ताज़ा तरीन अपडेट्स दे रही हूँ, पाकिस्तान के अंदर जहाज जो है वो लैंड हुआ है बेलारूस का, और गैर मुल्की जो मुआहदे होने थे और बेलारूस के साथ जो तजारती मुआहदे होने थे, जो यहाँ पर इंटरनेशनली लोग यहाँ पर पाकिस्तान में आने का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। अब ऐसे में जो वफाकी वजीर दाखिला है मोहसिन नकवी, अभी से थोड़ी देर पहले आपने उनके कुछ वीडियोस देखे होंगे जहां पर वो जहाज के अंदर बैठकर, हेलीकॉप्टर में बैठकर पूरी तरह से सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे थे। और उसके बाद मोहसिन नकवी खुद पहुंचे, उन्होंने जाकर बेलारूस के जितने भी डेलीगेशन जो 75 लोगों का आया है उनका खैर मकदम भी किया। मोहसिन नकवी ने कहा कि हुकूमत किसी से भी डरने वाली नहीं है। उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि जो कोई भी इंतशार फैलाएगा उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। उन्होंने इस्लामाबाद में डी चौक का दौरा किया और इंतजामात का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि गैर मुल्की वफ्द जो है वो पाकिस्तान पहुंच चुका है। एहतजाज के हवाले से उन्होंने कहा कि कोई एहतजाजी अगर आया तो उसको फौरी तौर पे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि कोशिश है कि इस्लामाबाद के शहरियों को कम से कम तकलीफ हो। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मोबाइल फोन सर्विस का जो हमने कहा था कि बंद कर देंगे, लेकिन हमने बंद नहीं की है। डेटा उन्होंने कहा कि हमने जरूर बंद किया है, लेकिन पंजाब समेत उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में हर चीज नॉर्मल है। अच्छा, इस हवाले से ख्वाजा आसिफ जो हैं उन्होंने भी अपना रद्द-ए-अमल दिया है। ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि ये जो लोग आ रहे हैं इनमें बहुत सारे मुसल्ला जत्थे भी हैं, और उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि पहले तो छोड़ दिया जाता था, लोगों पर रहम कर दिया जाता था, लेकिन अब की बार ख्वाजा आसिफ ने साफ तौर पे कहा है कि जो ये मुसल्ला जत्थे आएंगे फिर इनके साथ भी वैसा ही सलूक किया जाएगा, इनको भी नहीं छोड़ा जाएगा। पीटीआई एहतजाज के लिए काफिले रवान दवा हैं, गंडापुर सवाबी तक पहुंच चुके हैं और आपको सवाबी के लिए रवाना हुए हैं, सवाबी तक पहुंचे नहीं है, सवाबी के लिए रवाना हुए हैं। इस्लामाबाद सिक्योरिटी सख्त है और फैजाबाद से तकरीबन 16 अफराद को अब तक जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बताऊं कि अता तारक ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है और उन्होंने क्या कहा है वो भी आपके सामने रख देती हूँ। गुज़श्ता रोज, बल्कि 2 दिन पहले, बुशरा बीबी ने कहा था कि जो कोई भी गिरफ्तार हुआ उसको आइंदा पार्टी का टिकट नहीं दिया जाएगा। इस हवाले से अता तारड़ ने साफ तौर पे कहा है कि पीटीआई के जितने भी वुजरा हैं, जितने भी लोग हैं, वो खुद हमें कह रहे हैं कि आओ और हमें गिरफ्तार कर लो। अता तारड़ ने कहा कि पंजाब में पीटीआई के रहनुमा रजाकाराना तौर पे अपनी गिरफ्तारियां दे रहे हैं और खुद पुलिस मोबाइल्स में बैठ बैठ कर जा रहे हैं और कह रहे हैं कि सानू अल्लाह दे वास्ते बख्श दो। उन्होंने कहा कि बानिया पीटीआई के केसेस का खात्मा करने के लिए जो ये एहतजाज किया जा रहा था, जिसमें बुशरा बीबी ने कहा था कि अडयाला पे हमला कर दो, या जो कहा था कि अडयाला से जब तक खान साहब खुद नहीं बाहर निकल आते आप लोगों ने एहतजाज खत्म नहीं करना, उन्होंने कहा कि इन सब चीजों का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि आपको जो रिलीफ देना है वो अदालतों ने देना है और अदालतें तो ऑलरेडी रिलीफ दे रही हैं। अत्तादार ने कहा कि इस्लामाबाद पर लश्कर कशी करने के लिए जो लोग आ रहे हैं उनकी आपस में लड़ाइयां हैं, एक बुशरा ग्रुप है, एक अलीमा खान का ग्रुप है और एक गंडापुर का। वफाकी वजीर इतलात ने यह भी कहा कि रास्ते बंद होने के जिम्मेदार जो है वो हुकूमत नहीं है, बल्कि खुद जो है वो तरीके इंसाफ है। अच्छा, इस हवाले से आपको ये भी बता दूं कि सदाकत अब्बासी जो हैं उनके भी थोड़ी देर पहले एक फुटेज आई है और वो भी गिरफ्तार हो गए हैं। अब वो गिरफ्तार हुए हैं या उन्होंने भी अपनी रजाकाराना तौर पर जो है वो गिरफ्तारी दी है, उसके बारे में भी आपको बता देती हूँ। इस्लामाबाद पुलिस ने बेसिकली उनको गिरफ्तार किया है, कैदी वैन में बिठाकर उनको रवाना कर लिया। इस मौके पर सदाकत अब्बासी जो हैं उनसे जब पूछा गया कि आप गिरफ्तार हुए हैं या क्या मामला है, तो उनका कहना था कि मेरा एहतजाज से कोई लेना देना नहीं है, मैं तो अपने घर जा रहा था और मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। आपको याद होगा गुज़श्ता साल जो है वो ये पकड़े गए थे, उसके बाद जब ये आए थे वापस तो इन्होंने सियासत से हमेशा के लिए अपना सियासत छोड़ने का ऐलान किया था और कहा था कि इनका कोई भी ताल्लुक नहीं है। अच्छा, इसमें जो अवाम को मुश्किलात फेस करनी पड़ रही हैं वो तो ऑब्वियसली करनी पड़ रही हैं। उसी के जेर असर जो है वो आपको बताऊं
کہ جو پی ٹی آئی کا احتجاج ہو رہا ہے، خاص طور پہ جو انٹرنیشنل ڈیلیگیشن بھی پاکستان آ چکا ہے، اسلام آباد اور راول پنڈی کے اندر جتنے بھی سکولز اور کالجز ہیں وہ کل کا دن جو ہے وہ بند رکھنے کا اعلان جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ کے مطابق وفاقی دارالحکومت میں کل تمام تعلیمی ادارے بند رہیں گے، اور تعلیمی ادارے بند رکھنے کا فیصلہ جو ہے موجودہ صورتحال کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ دوسری طرف راول پنڈی کے تمام اداروں کو بھی کل بند رکھا جائے گا۔ ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ تعلیمی ادارے بند رکھنے کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ کچھ دیر میں جاری بھی ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ جو اب تک ثوابی کے لیے گنڈاپور کا قافلہ نکلا تھا، اس میں تقریباً فیض آباد کے پاس پہلے 16 اور اب تقریباً 60 افراد کی گرفتاری کی خبریں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ اچھا، اس کے لیے آپ کو بتا دوں کہ احسن اقبال جو ہیں ان کا بھی رد عمل آیا ہے۔ انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ پاکستانیوں سے تکلیف کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں، ملک کی حفاظت کے لیے کئی اقدامات جو ہیں وہ ناگزیر ہو جاتے ہیں۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بانیہ پی ٹی آئی کی رہائی کا واحد راستہ جو ہے وہ عدالتی کارروائی ہے، اور انہوں نے کہا کہ بانیہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بے گناہ ہے، عدالت میں سامنے جو ہے وہ ثبوت دیں، اور اگر عدالت کے سامنے جو ہے وہ عدالت ان کو اگر ریلیف دیتی ہے تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن احسن اقبال نے یہ بھی کہا کہ حکومت نے ماضی میں ان کے ساتھ نرمی کا مظاہرہ کیا ہے، مگر انہوں نے حکومت کی نرمی کا ہمیشہ سے ناجائز فائدہ اٹھایا ہے، عسکری تنصیبات پر حملے کے لیے شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کی ہے۔ اچھا، آپ کو یہ بتا دوں کہ پی ٹی آئی کا جو احتجاج ہے اس کے چکر میں اڈیالہ جیل جو ہے، اڈیالہ جیل میں خان صاحب کی بتایا جا رہا ہے کہ طبیعت کافی خراب ہوئی پڑی ہے، کیونکہ خان صاحب جو ہے وہ بہت ہی جلدی میں ہیں کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ فوری طور پہ لوگ آئیں، حملہ کریں اور ان کو چھڑا کر لے جائیں۔ تو اڈیالہ جیل جانے والے تمام راستوں کو سیل کر دیا گیا ہے، سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، اور آپ کو بتا دوں کہ صاف طور پہ آئی جی اسلام آباد نے یہ اعلان کر دیا کہ قانون کو ہاتھ لینے والوں پر سنگین دفعات جو ہیں اس کے تحت مقدمات درج ہوں گے۔ کن کن شہروں میں موبائل سروس اور انٹرنیٹ بند ہے وہ آپ لوگوں نے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، لیکن فی الحال تک جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں ان کا صاف طور پہ یہ کہنا ہے کہ ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہے کہ ہم نے موبائل سروس جو ہے اس کو بند کیا ہو مکمل طور پہ۔ اچھا، ایک اور بڑی چلاکی جو ہے وہ پی ٹی آئی والوں کی پکڑی گئی ہے، وہ اس طرح سے کہ پی ٹی آئی کے بڑی بڑی جو ریلیاں ہیں وہ جناب 2-3 گاڑیوں میں نکلی، اور انہوں نے جا کر پولیس کو چکمہ دینے کی کوشش کی اور پولیس کو یہ کہنے کی کوشش کی کہ وہ تو بارات لے کر جا رہے ہیں، لیکن اس میں سے 27 افراد کو اس وقت گرفتار کر لیا گیا جب پولیس نے ان کی تلاشی لی تو پتہ چلا۔ پولیس ترجمان کے مطابق انہوں نے کہا کہ کارکنان پھولوں سے سجی ہوئی گاڑیاں لے کر جا رہے تھے، اپنے آپ کو شو کرا رہے تھے کہ ہم کسی شادی میں جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ باراتوں کی شکل میں جو ہے وہ وہاں سے نکلنے کی انہوں نے کوشش کی، پولیس نے جب ان کو راستے میں روکا ان کی شناخت ہونے پر حراست میں ان کو لیا، اور پولیس کے مطابق سرگودا روڈ پہ بارات کی شکل میں جانے والی پی ٹی آئی کے 27 کارکنان کو اب تک گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا تھا کہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر 500 سے زائد پی ٹی آئی کے کارکنان جو ہیں وہ زیر حراست ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک بڑی اہم خبر دے دوں، اور وہ یہ ہے کہ کرم کے اندر جو ہے فریقین کا 7 دن کے لیے سیز فائر اور ایک دوسرے کے افراد اور لاشیں واپس کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مشیر برائے اطلاعات بیرسٹر سیف جو ہیں ان کی سربراہی میں حکومتی جرگہ جو ہے وہ کرم سے واپس پشاور پہنچا ہے، اور اگر یہ فیصلہ ہو گیا ہے تو یہ بہت ہی خوش آئند اور ایک اچھی چیز جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ آپ لوگوں کو بتایا تھا بھی میں نے تھوڑی دیر پہلے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ احتجاج کے ایک حصے کو لیڈ کر رہی ہیں، جبکہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ یہ چیزیں کر رہے ہیں، اور جو عارف الوی ہیں ان کا بھی دھمکی امیز جو ہے ایک بیان آیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مذاکرات کا وقت اب ختم ہو چکا ہے، حکومت کے پاس عمران خان کی رہائی کے علاوہ کوئی بھی چارہ نہیں ہے۔ پشاور سے نکلنے والے قافلے میں شریک سابق صدر الوی جو ہیں انہوں نے کہا کہ آج تک بانیہ پی ٹی آئی کی کوئی کال ناکام نہیں ہوئی، مذاکرات کا وقت ختم ہو چکا ہے، حکومت کو عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا کیونکہ ان کے علاوہ وہ ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک اور عدلیہ کو آزاد کرانا ہوگا۔ بانیہ پی ٹی آئی نے آج تک کوئی سمجھوتا نہیں کیا، اس لیے اگر الیکشن کے دن 70% لوگ ہمارے ساتھ تھے تو آج 90% لوگ ہمارے ساتھ ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ دنیا سوال اٹھا رہی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا، مطلب عارف الوی بھی اگر پکڑے گئے نا تو بہت برا حال ہوگا۔ بہرحال بیلاروس کے جو لوگ آنے تھے وہ آ چکے ہیں، وزیر داخلہ نے جو کہنا تھا وہ کہہ دیا ہے، عطا تارڑ نے جو کہنا تھا وہ انہوں نے کہہ دیا ہے۔ اب تک کی جو تازہ ترین سچویشن ہے اس سے میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے۔ اب جیسے جیسے فردر اس میں ڈیولپمنٹ ہوتی جائے گی میں آپ کو وقتاً فوقتاً لائیو آ کر آگاہ کرتی رہوں گی۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔
اللہ نگہبان.